Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. How are you students? Hope you people are fine. Today I am going to teach you Islamiyat class 5, slot 4, chapter number 6, page number 66 to 73. That chapter name is Ghazwa-e Khandak. ग़ज़वात लास्ट टाइम हमने पढ़ा था कि ग़ज़वात किसे कहते हैं जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बज़ाते ख़ुद शिरकत फरमाई हो, उसे हम कहते हैं ग़ज़वात। और खंदक कहते हैं ज़मीन की गहरी खुदाई को। मीन ग़ज़वा खंदक ऐसी ग़ज़वात को कहते हैं जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बज़ाते ख़ुद जो है ज़मीन की खुदाई की हो और उसमें शिरकत फरमाई हो, उसको कहते हैं ग़ज़वा खंदक। नाउ लेट्स स्टार्ट रीडिंग। मक़ासद जो हैं ग़ज़वा खंदक के असबाब और वाक़यात से आगाही और मुनाफ़िकीन के किरदार पर रोशनी डालना। क्या आप जानते हैं ग़ज़वा खंदक को ग़ज़वा अहज़ाब भी कहा जाता है? दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि ग़ज़वा खंदक का दूसरा नाम क्या है? ग़ज़वा खंदक का दूसरा नाम ग़ज़वा अहज़ाब है। अहज़ाब के मायने गिरोह के हैं, यानी मुसलमानों के ख़िलाफ़ तमाम कबाइल मिल गए थे। ग़ज़वा खंदक के असबाब क्या पेश आए थे? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिसाक़ मदीना में यहूद को जान और माल और मज़हब हर चीज़ में आज़ादी बख्शी, लेकिन जब मुशरिकीन मक्का ने उनको बगावत दुश्मनी करने के लिए कहा तो वो तैयार हो गए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब दोबारा तजदीद मुआहदा के लिए कहा तो बनु नज़ीर ने इनकार कर दिया और जलावतन हो गए, इनके वतन से निकल गए। ग़ज़वा खंदक इन्हीं की कोशिशों का नतीजा थी और बनु करीज़ा ने नए सिरे से मुआहदा कर लिया। कम टू द नेक्स्ट पेज। वाक़यात क्या पेश आए थे ग़ज़वा खंदक में? बनु नज़ीर मदीना से निकलकर खैबर पहुँचे तो उन्होंने एक नहायत अज़ीमुश्शान साजिश शुरू की। उसके रुसा में से सलाम बिन अबिल हकीक, हुय्यी बिन अख्तब, कनाना बिन रबीअ मक्का मुकरमा गए और कुरैश को जंग के लिए आमादा किया। यानी कि ये जो है सलाम बिन अबिल हकीक, हुय्यी बिन अख्तब, कनाना बिन रबी जो है मक्का मुकरमा गए और कुरैश को इस जंग के लिए तैयार किया। उसके बाद उन लोगों ने कबीला बनु ग़तफ़ान को तैयार किया। बनु असद ग़तफ़ान के हलीफ थे, दोस्त थे, वो भी तैयार हो गए और कबीला बनु सलीम के कुरैश से कुराबतदारी थी, यानी कि उनकी कबीला बनु सलीम से क्या थी? एक रिश्तेदारी थी। कुराबत कहते हैं करीबी रिश्तेदारों को, इसलिए वो भी तैयार हो गए। अबू सुफियान मक्का मुकरमा से 4000 काफिरों का लश्कर लेकर निकला। दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट लाइन, यानी कि जो अबू सुफियान है वो मक्का मुकरमा से 4000 काफिरों का लश्कर लेकर निकला। गर्ज तमाम कबाइल अरब से लश्कर गिरां तैयार होकर मदीना की तरफ बढ़ा, जिसकी तादाद 10,000 थी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह खबरें सुनी तो सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन से मशवरा किया। हज़रत सुलेमान फ़ारसी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ईरानी होने की वजह से, यानी कि जो हज़रत सुलेमान फ़ारसी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु हैं वह ईरान में रहते थे और ईरानी होने की वजह से खंदक के तरीक़ा से वाकिफ़ थे, इनके खंदक के तरीक़ा से को जानते थे कि कैसे जो है वो खंदक खोदी जा सकती है। उन्होंने राय दी कि खुले मैदान में निकलकर मुकाबला करना मुनासिब नहीं, एक महफूज मुकाम में लश्कर जमा किया जाए। तो उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा कराम को मशवरा दिया कि एक महफूज मुकाम में लश्कर जमा किया जाए और उसके गिर्द क्या खोदी जाए? खंदक खोदी जाए। मदीना में 3 जानिब मकामात और नखलिस्तान का सिलसिला था जो शहर को पनाहगाह का मुकाम देता था, यानी कि जो शहर को अमन की जगह बना देता था। सिर्फ शुमाली हिस्सा खाली था। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3000 सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह अजमाइन के साथ शहर से बाहर निकलकर उसी मुकाम में खंदक की तैयारियां शुरू कर दी। ये ज़िक़अत 5 हिजरी की 8 तारीख थी। दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट लाइन। नेक्स्ट पैराग्राफ इज हर 10 आदमी को 40 हाथ खंदक खोदने का काम सौंप दिया। ये आप लोग का MCQs भी हो सकता है कि हर 10 आदमी को 40 हाथ खंदक खोदने का काम दिया गया और मुसलमानों ने पूरी दिल जमई और मेहनत से खंदक खोदनी शुरू कर दी, यानी कि मुसलमानों ने बहुत तसल्ली के साथ जो है पूरी दिल लगी से जो है मेहनत से खंदक खोदनी शुरू कर दी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस काम की तरगीब भी देते थे और अमलन इसमें पूरी तरह शरीक भी रहते थे, यानी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं
وہ اس خندق کو کھودنے میں ان کے ساتھ ساتھ شریک تھے۔ حضرت سہل بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ ہم لوگ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ خندق میں تھے، لوگ کھدائی کر رہے تھے اور ہم کندھوں پر مٹی ڈھو رہے تھے، یعنی کہ کہتے ہیں حضرت سہل بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ کہتے ہیں کہ ہم لوگ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خندق کے ساتھ خندق میں تھے، یعنی کہ خندق کی کھدائی کر رہے تھے، اور ہم کیا کرتے تھے، کندھوں پر مٹی ڈھو رہے تھے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا ارشاد فرمایا، اے اللہ، یقیناً زندگی تو بس آخرت کی زندگی ہے، بس مہاجرین اور انصار کو بخش دے۔ انصار اور مہاجرین نے اس کے جواب میں کہا، ہم وہ ہیں کہ ہم نے ہمیشہ کے لیے جب تک باقی رہیں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جہاد پر بیعت کی ہے۔ بیعت اسٹوڈنٹس کس کو کہتے ہیں؟ بیعت اس کو کہتے ہیں جس میں کسی سے عہد کیا جائے، ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے کسی بات کا پختہ ارادہ کیا جائے کہ ہم لوگ یہ کریں گے، تو انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بیعت کی۔ پتھر کھودتے کھودتے ایک سخت چٹان آ گئی، کسی کی ضرب کام نہیں دیتی تھی، یعنی کہ جب وہ خندق کی کھدائی کر رہے تھے تو پتھر کھودتے کھودتے ایک بہت سخت چٹان آ گئی، تو کسی کو بھی یہ جو ہے وہ توڑی نہیں جا رہی تھی۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے، 3 دن کا فاقہ تھا، یعنی کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 3 دن بھوک کی حالت میں تھے اور پیٹ پر پتھر باندھا ہوا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک ہی ضرب میں چٹان کو توڑ دیا، یعنی کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک ہی ضرب لگائی، ایک ہی وار کیا اور وہ پہاڑ کا بہت بڑا جو ٹکڑا تھا پتھر کا وہ ٹوٹ گیا۔ بنو قریظہ کی فوج بھی معاہدہ توڑ کر اس گروہ میں شامل ہو گئی۔ قریش، یہود اور قبائل عرب کی فوجیں 3 حصوں میں تقسیم ہو کر مدینہ کے تین طرف سے حملہ آور ہو گئی، یعنی کہ جو ایک قریش تھی اور ایک یہود اور قبائل عرب کی جو فوجیں تھیں وہ 3 حصوں میں تقسیم ہو گئی، یعنی کہ 3 حصوں میں بٹ گئی اور مدینہ کے تینوں طرف سے حملہ آور ہیں۔ اس معرکے کی تصویر خود اللہ تعالیٰ نے قرآن میں یوں کھینچی ہے۔ قرآن پاک کی آیت ہے، اِذْ جَاءُوكُم مِّن فَوْقِكُم وَمِنْ أَسْفَلَ مِنْكُمْ وَإِذْ زَاغَتِ الْأَبْصَارُ وَبَلَغَتِ الْقُلُوبُ الْحَنَاجِرَ وَتَظُنُّونَ بِاللَّهِ الظُّنُونَ هُنَالِكَ ابْتُلِيَ الْمُؤْمِنُونَ وَزُلْزِلُوا زِلْزَالًا شَدِيدًا۔ ترجمہ، جب وہ چڑھ آئے تھے تم پر اور تمہارے اوپر کی طرف سے اور تمہارے نیچے سے، اور جب آنکھیں پتھرا گئیں اور کلیجے منہ کو آ گئے اور تم اللہ کی نسبت طرح طرح کے گمان کرنے لگے، یعنی کہ اللہ کی طرف سے طرح طرح کے اپنے دل میں خیال لانے لگے، تب مسلمانوں کی جانچ کا وقت آیا، یعنی کہ تب مسلمانوں کی آزمائش کا وقت آیا اور وہ بڑے زور کے زلزلے میں ڈال دیے گئے۔ جی، فوجی اسلام میں منافقوں کی تعداد بھی شامل تھی، یعنی کہ جو فوجی اسلام تھے ان میں منافقوں کی تعداد بھی شامل تھی۔ منافق کس کو کہتے ہیں؟ ایسے منافق ہوتے ہیں جو اسلام تو لے کے آتے، بظاہر تو اسلام لے کے آتے ہیں مگر وہ اسلام نہیں لاتے، جو بظاہر مسلمانوں کے ساتھ تھے لیکن موسم کی سختی، متواتر فاقے یعنی کہ لگاتار بھوک کی حالت، کئی راتوں کی بے خوابی، بے شمار فوجوں کا ہجوم، ایسے واقعات تھے جنہوں نے ان کا پردہ فاش کر دیا۔ یعنی کہ منافقین کا کیسے پتہ چلا کہ یہ لوگ منافق ہیں؟ وہ جب موسم کی سختی ہوئی اور لگاتار بھوکے رہے اور راتوں کو جو ہے نیند پوری نہ ہوئی اور بے شمار فوج کا ہجوم دیکھا تو ان کا جو بھی ہے پردہ فاش ہو گیا۔ انہوں نے آ کر نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اجازت مانگنی شروع کی کہ ہمارے گھر محفوظ نہیں، ہم کو شہر واپس جانے کی اجازت دی جائے۔ کہتے ہیں کہ ہمارے گھر کھلے پڑے ہیں اور وہ کھلے نہیں بلکہ ان کو بھاگنا مقصود ہے، یعنی کہ ان کو اس بات سے مطلب ہے کہ ہم یہاں سے بھاگ جائیں، ہمیں بھوکا نہ رہنا پڑے، ہماری نیند پوری ہو جائے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس لشکر سے مقابلے کے لیے 3000 کا لشکر ترتیب دیا۔ صلا کی پہاڑی کو پشت پر رکھ کر صف اڑائی کی گئی، ان کے جنگ کا مقابلہ کرنے کے لیے صف اڑائی کی گئی۔ بچے اور عورتیں شہر کے محفوظ قلعوں میں تھے، چونکہ بنو قریظہ کے حملہ کا اندیشہ تھا، ان کے بنو قریظہ کا حملہ کا ڈر تھا کہ وہ حملہ کر دیں گے، اس لیے حضرت سلمہ بن اسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ 200 آدمیوں کے ساتھ متعین کیے گئے تاکہ ادھر سے حملہ نہ ہو۔ یعنی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر کیا پتھر بندے ہیں، لیکن جب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کھولا تو ایک کی بجائے 2 پتھر تھے۔ مہاجرین خندق کو عبور نہیں کر سکتے تھے، یعنی کہ جنہوں نے گھیراؤ کیا ہوا تھا وہ اس کو پار نہیں کر سکتے تھے۔
اس لیے دور سے تیر اور پتھر برساتے تھے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خندق کے مختلف حصوں پر فوجیں تقسیم کر دی تھی، یعنی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر کیا کیا کہ مختلف حصوں پر فوجیں تقسیم کر دی تھی جو محاصرین کے حملوں کا انتظار کرتی، اور ایک حصہ خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تھا۔ مشرکوں کی طرف سے حملہ کا یہ انتظام کیا گیا کہ ہر روز ایک جنرل پوری فوج لے کر لڑتا، یعنی کہ مشرکین کی طرف سے یہ انتظام کیا گیا تھا کہ ہر روز ڈیلی جو ہے وہ ایک جنرل پوری فوج لے کر لڑتا، لیکن کسی کو بھی کامیابی نہ ہوئی کیونکہ خندق زیادہ چوڑی تھی۔ ایک جگہ سے خندق کم چوڑی تھی، اس مقام سے کفار کے لشکر میں سے ایک مشہور پہلوان عمرو خندق عبور کرنے میں کامیاب ہو گیا، یعنی کہ اس نے خندق کو کیا کر لیا، پار کر لیا، اور عرب کے دستور کے مطابق، دستور کہتے ہیں رواج کو، اور عرب کے دستور کے مطابق پکارا کہ کون مقابلہ میں آتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بہادری سے مقابلہ کرتے ہوئے اسے موت کے گھاٹ اتار دیا۔ حملہ کا یہ دن بہت سخت تھا، تمام دن لڑائی رہی، کفار ہر طرف سے تیر اور پتھروں کا می برسا رہے تھے۔ یہی دن ہے جس کا احادیث میں ذکر ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے متصل 4 نمازیں قضا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی متصل 4 نمازیں قضا ہوئی، یعنی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی لگاتار 4 نمازیں چھوٹ گئیں کیونکہ تیروں اور پتھروں کی بارش سے جگہ سے ہٹنا ناممکن تھا۔ عورتیں جس قلعہ میں تھیں بنو قریظہ کی آبادی سے متصل تھا، اس کی حفاظت کے لیے حضرت حسان رضی اللہ تعالیٰ عنہ متعین تھے، یعنی کہ ایک جو ہے جس قلعہ میں عورتیں تھیں وہاں پہ جو ہے اس کی حفاظت کے لیے حضرت حسان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مقرر کیا گیا کہ آپ اس کی حفاظت کے لیے مامور ہیں۔ یہودیوں نے اس قلعہ پر حملہ کر دیا، ایک یہودی قلعہ کے پھاٹک تک پہنچ گیا، پھاٹک کہتے ہیں بہت بڑا دروازہ۔ حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پھوپھی تھی نے اس کا سر کاٹ کر قلعہ کے نیچے پھینک دیا۔ یہودیوں کو یقین ہو گیا کہ اندر بھی کچھ فوج موجود ہے، اس خیال سے انہوں نے پھر حملہ کرنے کی ہمت نہ کی، جرأت نہ کی ہے، کیونکہ حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا کیا تھا، اس کا سر کاٹ کر پھینک دیا تھا۔ تو پھر ان کی فوج کو یوں لگا کہ اندر جو ہے قلعہ کے اندر بہت بڑی تعداد میں موجود ہیں۔ محاصرہ طویل ہو گیا اور سردی کے موسم میں اتنی فوج کو سنبھالنا آسان کام نہ تھا۔ سردی کے باوجود موسم میں اس زور کی ہوا چلی کہ طوفان آ گیا، خیموں کی تنابیں اکھڑ گئیں، کھانے کے دیگچے چولہوں پر الٹ پلٹ جاتے تھے۔ اس واقعہ نے فوجوں سے بڑھ کر کام کیا، اس وجہ سے قرآن مجید نے اسے باد سرسر تیز و تند ہوا، یعنی کہ بہت تیز ہوا کو عسکر الہی یعنی کہ اللہ کی فوج سے تعبیر کیا ہے، یعنی کہ اللہ کی فوج، باد سرسر کو اللہ کی فوج یعنی کہ عسکر الہی سے بیان کیا ہے، جیسا کہ قرآن پاک میں ارشاد ہے یا ایھا الذین آمنوا اذکروا نعمت اللہ علیکم اذ جاءتکم جنود فارسلنا علیہم ریحا وجنودا لم تروها وکان اللہ بما تعملون بصیرا۔ ترجمہ: مسلمانوں، اللہ کے اس احسان کو یاد کرو جب تم پر فوجیں آ پڑیں، مسلمانوں اللہ کے اس احسان کو یاد کرو جب تم پر فوجیں آ پڑی تو ہم نے ان پر آندھی بھیجی اور فوجیں بھیجی جو تم کو دکھائی نہ دیتی تھی۔ نعیم بن مسعود اشجعی رضی اللہ تعالیٰ عنہ قبیلہ غطفان سے تھے، قریش اور یہود ان کو مانتے تھے، وہ اسلام لا چکے تھے لیکن کفار کو اس کا علم نہ تھا، یعنی کہ جو نعیم بن مسعود ہیں وہ قبیلہ بنو غطفان سے تھے۔ قریش اور یہود کیا تھے، ان کو بہت مانتے تھے، وہ اسلام بھی لا چکے تھے لیکن کفار کو اس بات کا علم نہ تھا۔ انہوں نے قریش اور یہود سے الگ الگ جا کر اس قسم کی باتیں کی جس سے دونوں کے میں پھوٹ پڑ گئی، دشمنی پڑ گئی، کیونکہ ان کو معلوم ہی نہیں تھا کہ جو ہے وہ اسلام لا چکے ہیں۔ ابو سفیان نے فوج سے کہا کہ رزق ختم ہو چکا ہے، اس کے تحت سامان خورد و نوش، کھانے پینے کی اشیاء جو ہیں وہ ختم ہو چکی ہیں، موسم سرد ہے، یہود نے ساتھ چھوڑ دیا، اب محاصرہ بیکار تھا، ان کے جو انہوں نے گھراؤ کیا ہوا تھا وہ اب بیکار ہو چکا ہوا تھا کیونکہ یہود نے ان کا ساتھ چھوڑ دیا تھا اور وہ وہاں سے روانہ ہو گئے۔ نتائج کے سامنے پیش آئے غزوہ خندق کے۔ اس معرکہ میں فوجی اسلام کا جانی نقصان کم ہوا لیکن انصار کا سب سے بڑا بازو ٹوٹ گیا، حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قبیلہ اس کے سردار کی شہادت ہوئی۔ جی سیکنڈ از
जंग अहज़ाब दर हकीकत नुकसान जान माल की जंग ना थी बल्कि इसाब की जंग थी। उसमें कोई खून रेजी मारका पेश ना आया, कि कोई कत्ल गारत ना हुई, लेकिन फिर भी ये तारीख़ इस्लाम की एक फैसला कुन जंग थी। लास्ट पॉइंट इज मुशरिकीन के हौसले टूट गए और ये वाजह हो गया कि अरब की कोई भी क़ुव्वत मुसलमानों की इस छोटी सी ताकत जो मदीने में नशोनुमा पा रही है, इनके जो परवरिश पा रही है, ख़त्म नहीं कर सकती। क्योंकि ग़ज़वे खंदक में जितनी बड़ी ताकत फ्राहम की गई थी, इससे बड़ी ताकत फ्राहम करना कुफ़ार के बस की बात ना थी। यानी कि उन्होंने जितनी बड़ी ताकत फ्राहम की थी, इससे ज़्यादा जो है उनके बस की ये बात ना थी। नाउ कम टू द मश्क। मश्क के जो सवालात हैं वो हम नोटबुक के ऊपर सॉल्व करेंगे। नेक्स्ट वर्ड इज खाली जगह पुर कीजिए। नंबर 1, हर 10 आदमी को डैश खंदक खोदने का काम सौंप दिया, 40 हाथ। नंबर 2, एहजाब के मायने डैश के हैं, ग्रोह। नंबर 3, ए अल्लाह यकीनन ज़िंदगी तो बस आखिरत की ज़िंदगी है, बस डैश और डैश को बख्श दे मुहाजिरीन और इंसार। नंबर 4, डैश 200 आदमियों के साथ बनु क़ुरैज़ा के हमले के पेश नज़र मुकर्रर किए गए हज़रत सलमा बिन असलम रज़ियल्लाहु तआला अन्हा। फिफ्थ, फिल इन द ब्लैंक, डैश की फौज भी मुआहदा तोड़कर इस ग्रोह में शामिल हो गई। कौन सी फौज? बनु क़ुरैज़ा। सेकेंड लास्ट, फिल इन द ब्लैंक, हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने डैश को मौत के घाट उतार दिया। कौन था? उनका जो है पहलवान उमरू। लास्ट, फिल इन द ब्लैंक, कुरान मजीद ने बादे सरसर को डैश से ताबीर किया है, अस्करे इलाही यानी कि अल्लाह की फौज। क्वेश्चन नंबर 3, दुरुस्त जवाब पर टिक का निशान लगाएं, यानी कि दुरुस्त का जवाब हमने जो है वो इसके पर निशान लगाना है। फर्स्ट MCQs इज ग़ज़वे खंदक किस सने हिजरी में पेश आया? 3 हिजरी, 9 हिजरी, 5 हिजरी, 6 हिजरी। और दुरुस्त जवाब इसका है 5 हिजरी। नंबर 2 MCQs है, ग़ज़वे खंदक का दूसरा नाम क्या है? ग़ज़वे तबूक, ग़ज़वे अहज़ाब, ग़ज़वे बदर और ग़ज़वे खैबर। और इसका दुरुस्त जवाब है ग़ज़वे अहज़ाब। थर्ड MCQs इज खंदक खोदने का मशवरा किस सहाबी ने दिया? हज़रत साद बिन अबी वक़ास रज़ियल्लाहु तआला अन्हा, हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हा, हज़रत सुलेमान फ़ारसी रज़ियल्लाहु तआला अन्हा, हज़रत मसअब बिन उमैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हा। और इसका दुरुस्त जवाब है हज़रत सुलेमान फ़ारसी रज़ियल्लाहु तआला अन्हा। नेक्स्ट MCQs, औरतों और बच्चों के कला की हिफाजत किस सहाबी के ज़िम्मा थी? हज़रत साद बिन मुआज़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हा, हज़रत नईम बिन मसऊद रज़ियल्लाहु तआला अन्हा, हज़रत अब्दुल्ला इब्ने मसूद रज़ियल्लाहु तआला अन्हा, हज़रत हसन रज़ियल्लाहु तआला अन्हा। और दुरुस्त जवाब है हज़रत हसन रज़ियल्लाहु तआला अन्हा। नेक्स्ट MCQs, हज़रत सफ़िया रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से क्या रिश्ता था? नंबर 1, फूफी, खाला, खालाजाद बहन, इनमें से कोई नहीं। और इसका दुरुस्त जवाब है फूफी। नेक्स्ट MCQs, अबू सुफियान मक्का मुकरमा से कितने काफरों का लश्कर लेकर निकला? 1000, 2000, 3000, 4000। और दुरुस्त जवाब इसका है 4000। नेक्स्ट MCQs, मुसलमानों ने मदीना के किस जानिब खंदक खोदी? मशरक़ी जानिब, जनूबी जानिब, मगरबी जानिब, शुमाली जानिब। और इसका दुरुस्त जवाब है शुमाली जानिब। नेक्स्ट MCQs, खंदक की खुदाई के बाद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितने मुसलमानों का लश्कर तरतीब दिया? 1000, 2000, 3000, 4000। और इसका दुरुस्त जवाब है 3000। नेक्स्ट सरगर्मी बराए तलबा ग़ज़वे बदर, ओहद और खंदक के बारे में मालूमात लिखें। यानी कि ये 3 जो है ग़ज़वात हैं, ग़ज़वे बदर, ओहद और खंदक, इनके बारे में क्या मालूमात है? सबसे पहले ग़ज़वा का नाम ग़ज़वे बदर है हमारे पास, ग़ज़वे ओहद और ग़ज़वे खंदक। जी, ग़ज़वे बदर का सबसे पहले जो है तारीख़ और साल कौन सा था? सफ़र 2 हिजरी।
किस मुकाम पर जंग हुई? बदर के मुकाम पर ये जंग हुई थी। नेक्स्ट इज कुफार की तादाद इस गजवा में कितनी थी? 1000 अफराद जो है वो गज़वा बदर में शामिल थे। गज़वा बदर में किसे फतह हासिल हुई? गज़वा बदर में मुसलमानों को फतह हासिल हुई। जी, गज़वा ओहद, तारीख और साल 6 शवाल 8 हिजरी। किस मुकाम पर जंग हुई? ओहद के मुकाम पर जंग हुई। कुफार की तादाद गज़वा ओहद में कितनी थी? 3000 अफराद थे और इसमें किसको फतह हासिल हुई थी? किसी को नहीं। जी, गज़वा खंदक का तारीख और साल कौन सा था? ज़ी-क़द 5 हिजरी। किस मुकाम पर जंग हुई? खुले मैदान में जंग हुई। इसमें कुफार की तादाद कितनी थी? 10,000 अफराद शामिल थे और किसे फतह हासिल हुई थी गज़वा खंदक में? मुसलमानों को फतह हासिल हुई। लास्ट क्वेश्चन रीडिंग बुक का, इन गज़वात से आपने क्या सबक सीखा? यानी कि जो गज़वात हुई थी इनसे आपने क्या सबक सीखा? जी स्टूडेंट्स, जैसे सहाबा किराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने साबित कदमी से काम लिया तो अल्लाह ताला ने उनकी गैबी मदद की। गैब से अब मुसलमानों की अल्लाह ताला ने मदद की थी ना, क्योंकि वो क्या थे? साबित कदम रहे थे। हमें भी मसाइब से घबराने की बजाय अल्लाह ताला पर भरोसा करना चाहिए। स्टूडेंट्स, तो क्या होना चाहिए कि हमें भी अल्लाह पे पूरा मुकम्मल यकीन रखना चाहिए, मुकम्मल भरोसा रखना चाहिए। इसी में हमारे दुनिया और आखिरत में कामयाबी है। नोटबुक वर्क इज, बाब हमारे पास कौन सा है? स्वयं। सबक नंबर 6 गज़वा खंदक का हम लोग जो है एक पेज के ऊपर कंटेंट बनाएंगे। नेक्स्ट कम टू द क्वेश्चन आंसर्स। मश्क सवालात के जवाब लिखें। क्वेश्चन 1 इज गज़वा खंदक के असबाब तहरीर कीजिए, यानी कि क्या सबक पेश आए थे? जी स्टूडेंट्स, जवाब हमारे पास है। आप लोग फर्स्ट ऑफ ऑल हेडिंग देंगे क्वेश्चन की और उसके बाद आंसर लिखेंगे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिसाक़ मदीना में यहूद को जानो माल और मजहब हर चीज़ में आज़ादी बख्शी, लेकिन जब मुशरिकीन मक्का ने इनको बगावत करने के लिए कहा तो वो तैयार हो गए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब दोबारा तजदीद मुआहदा के लिए कहा तो बनु नज़ीर ने इनकार कर दिया और जलावतन हो गए। गज़वा खंदक इन्हीं की कोशिशों का नतीजा थी और बनु क़ुरैज़ा ने नए सिरे से मुआहदा कर लिया। नाउ कम टू द नेक्स्ट क्वेश्चन। सेकेंड क्वेश्चन हमारे पास रीडिंग बुक में था, हज़रत सुलेमान फ़ारसी रज़ियल्लाहु ताला अन्हा कौन थे और उन्होंने कुफ़ार का हमला रोकने के लिए क्या तजवीज़ पेश की? हम लोगों ने हेडिंग्स बना ली हैं। फर्स्ट हमारे पास हज़रत सुलेमान फ़ारसी रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, जो आप यानी कि हज़रत सुलेमान फ़ारसी रज़ियल्लाहु ताला अन्हा कौन थे? हज़रत सुलेमान फ़ारसी रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ईरान में रहते थे और ईरानी होने की वजह से खंदक के तरीक़ा से वाकिफ़ थे। उन्होंने कुफ़ार का हमला रोकने की तजवीज़ कैसे पेश की? उन्होंने कहा, हज़रत सुलेमान फ़ारसी रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने राय दी कि खुले मैदान में निकल कर मुकाबला करना मुनासिब नहीं और एक महफूज मुकाम पर लश्कर जमा किया जाए और उसके गिर्द खंदक खोदी जाए। सेकेंड लास्ट क्वेश्चन इज, हज़रत सफिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने क्या बहादुरी दिखाई? हेडिंग मैंने बनाई हुई है, हज़रत सफिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की बहादुरी। आंसर इज, एक यहूदी कला के फाटक तक पहुंच गया। हज़रत सफिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फूफी थी ने उसका सर काट कर कला के नीचे फेंक दिया। लास्ट क्वेश्चन इज, गज़वा खंदक के नताइज। गज़वा खंदक के मंदरजा ज़ैल नताइज है, इंसार का सबसे बड़ा बाजू टूट गया। ये तारीख़ इस्लाम की फैसला कुन जंग थी। मुशरिकीन के हौसले टूट गए।